बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जफर मलिक। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल ZM न्यूज़। नाज़रीन, जैसे जैसे वक्त गुजर रहा है, अमेरिकन ट्रंप अपने पॉलिसीज का ऐसा ऐसा इजहार कर रहा है, उसी तरह का हमारे पाकिस्तान के अंदर भी वैसा जो है ना वो होता हुआ नजर आ रहा है और यहाँ परेशानियां मजीद बढ़ती चली जा रही हैं। आज सबसे पहले तो जो वहाँ अमेरिका अमेरिका के अंदर जो ट्रंप ने जो ऐलान किया है, उसके बाद हमारे यहाँ क्या असर पड़ा है, इस पर बात करेंगे। दूसरी हम खबर आपको देंगे कि कैदी नंबर 804 के साथ मौलाना फजल रहमान और उनकी बाकी पार्टी के सरबराहान की मुलाकात एक तय करवाई जा रही है, जो बहुत जल्द ये हो जाएगी। इसका क्या असर होगा? तीसरा ये है कि इसको इमरान खान साहब को हुकूमत देने की भी एक ऑफर कर दी गई है। हमारे ज़राए ने इस चीज़ को कंफर्म किया है, लेकिन उसने लेने से इनकार किया है। सबसे पहले तो हम बड़ी खबर की जानिब आते हैं कि जो अमेरिका के अंदर ट्रंप ने सबसे पहले अपनी एक पॉलिसी का तो ये ऐलान किया है कि मेरे हलफ उठाने से और मेरा इस ऑफिस संभालने से पहले मुझे कुछ इस्तीफा चाहिए। वो इस्तीफे किस किस्म के हैं, वहाँ अमेरिकन एस्टेब्लिशमेंट के हैं, वहाँ अमेरिकन फौज के हैं या अमेरिकन ब्यूरोक्रेसी के हैं, अभी तक ये कंफर्म तो नहीं हुआ। लेकिन इन चारों शोबों के अंदर एक परेशानी और हिजाने सी कैफियत जरूर पैदा हो गई है। ताहम कुछ सोशल मीडिया के ऊपर हमें जो मालूमात मिली है उसके मुताबिक तो ये है कि जो अफगानिस्तान जंग के अंदर जब जो बाइडन की हुकूमत आ गई थी, तो कुछ जर्नैल्स ने वहाँ पे रोड़े अटकाए थे और वहाँ वो जो अमन का जो पैगम्बर लाया था, जो वायदा था इसका ट्रंप का, उसके दरमियान में कुछ रुकावटें खड़ी करने की कोशिश की गई थी। लोगों का ख्याल है कि ट्रंप का शायद उन जर्नैलों का दो तीन लोग जो हैं उनकी जानिब एक कदम है कि वो उनके इस्तीफे मेरे पास आ जाएं, बसूरत दीगर मैं उनको नौकरियों से फारिग कर दूंगा। जबकि दूसरे हलके का ये भी पॉइंट ऑफ व्यू है कि नहीं, ऐसी बात नहीं है। वहाँ सिविल ब्यूरोक्रेसी जो है वो फौजी एस्टेब्लिशमेंट से ज्यादा ताकतवर है। तो वो ट्रंप का कुछ पता है कि वहाँ कुछ वजारतों के अंदर जो उनके अपना एक थिंक टैंक है, उनके अंदर कुछ लोग ऐसे बैठे हुए हैं जो कि ट्रंप के रास्ते में रुकावट बने हुए थे। तो ट्रंप का ख्याल उस जानिब भी है। ताहम ट्रंप का ये ऐलान उसने हमारे हमारे यहाँ पाकिस्तानी सियासत और बल्कि हुकूमत को भी पसीने छुड़वाए हैं कि अगर ट्रंप को वहाँ फौजी एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ जाते हैं या सिविल ब्यूरोक्रेसी के खिलाफ जाते हैं, तो डेफिनेटली उसका एक माइंड सेट हो जाएगा। तो वो ये चाहेगा कि हर मुल्क में अगर इस किस्म की कोई सिफारिश जाती भी है या कोई ऐसा होता भी है, तो वो उसको सपोर्ट करेगा जो वो अपने इकदाम अपने मुल्क में करके बैठा हुआ है। तो यहाँ दोनों जानिब से एक परेशानी है और उस परेशानी के खात्मे के लिए जो हमारे जो हुकूमतें हैं या हमारी जो फौजी एस्टेब्लिशमेंट है या दीगर जो हमारे सियासी कुव्वतें हैं, वो इस चीज़ का अब हल निकालने में, जो कल तक इमरान खान साहब को सियासी कुव्वत नहीं मानते थे या वो कहते थे कि ये एक दहशतगर्द है, ये फितना है, ये तालिबान खान है, आज वो सब कुछ करने पर राजी हो गए हैं। अब हम आते हैं दूसरी खबर की जानिब। मौलाना फजल रहमान साहब से या तो हुकूमत ने राब्ता किया है या फौजी एस्टेब्लिशमेंट ने राब्ता किया है, लेकिन मौलाना फजल रहमान जो कल को एक दूसरे के इमरान खान साहब और वो अजली दुश्मन थे, फिर ये जो 26वीं तरमीम है, यहाँ पर उनके तो बहुत सारे मामला साल हुए। मौलाना साहब इमरान खान साहब को यहूदी कहता था, इमरान खान साहब उनको डीजल कहते थे। ये सब सारा कुछ पसे पुश चला गया है। तो मज़ाकरात हुए, मज़ाकरात जो हुए तो वो उसके ऊपर तो बहुत सारी बर्फ़ पिघली और एक दूसरे के दिलों के अंदर उनकी मोहब्बतें भी कायम हुई हैं। अब कहा ये जा रहा है कि हुकूमत की जानिब से मौलाना फजल रहमान को एक सिफारशी लीडर बनाकर भेजा जाएगा इमरान खान साहब से मुलाकात करने के लिए, ताकि वो उनको राज़ी करे या एंगेज करे मज़ाकरात के ज़रिए कि ये सेटअप चलने दिया जाए, आप भी अपना हिस्सा डाल लें, दीगर जमातों को भी डालने दें। लेकिन जो फॉर्म 47 वाले मैटर को ना खोलने के पेश के अंदर सारा कटा-चटा या उनके फैसिलिटेटर सामने आते हैं, तो उन फैसिलिटेटर को आप माफ़ करें और आपकी जो सीटें हैं, नून लीग को हम बैक कर लेते हैं और जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ आप मिलकर एक हुकूमत वफाक के अंदर कायम कर लें।
جس کا آلریڈی پہلے عمران خان صاحب انکار کر چکے ہیں. ان کو یہ آفر پہلے بھی دی گئی تھی اور ان کو یہ بھی کہا گیا تھا کہ آلریڈی KPK کے اندر آپ کے پاس حکومت ہے, وہاں بھی آپ حکومت کریں لیکن پنجاب کو نہ چھیڑیں. لیکن عمران خان صاحب نے اس وقت یہ جواب دیا تھا کہ مجھے کوئی حکومت کی کوئی خواہش نہیں ہے, اگرچہ آپ اس طرح کرنا چاہتے ہیں تو پھر آپ الیکشن 2000 اس کا فروری 2024 کا آڈٹ کروا لیں. اگر میری کوئی سیٹیں بنتی ہیں تو مجھے دے دیں, اگر میری سیٹیں نہیں بنتی تو آپ جن کو جو حکومت چلا رہے ہیں میں ان کے درمیان میں روڑے نہیں اٹکاؤں گا. لیکن آڈٹ سے بھی ہمارے جو حکومتیں ہیں وہ واپس نہ پیچھے بھاگتی ہیں. ان کو پتہ ہے کہ ہم نے کیا کر کے بیٹھے ہوئے ہیں, اور یہ بھی ان کو پتہ ہے کہ سوائے بلوچستان کے باقی سارے صوبوں کے اندر 2/3 اکثریت سے عمران خان صاحب وفاق سمیت جیتے ہوئے تھے, اور وہ آڈٹ سے والے راستے پر تو کسی صورت وہ آنے کو راضی نہیں ہیں. لیکن درمیانی راستہ نکالنے کے لیے عمران خان صاحب کو آفر دی جا رہی ہے کہ سسٹم کو بھی بچا لیا جائے, ملک کے یا معاشی حالات کو بھی, اس میں بہت سارے نازک حالات سے گزر رہے ہیں ان کو بھی بچا لیا جائے, لیکن آپ بسم اللہ کریں, ہمارے ساتھ چلیں, اور آپ کو باہر بھی نکالتے ہیں, کیسز بھی ختم کرتے ہیں, لیکن آپ سسٹم کو بھی ڈی ریل نہ کریں. لیکن نون لیگ کو ہم بیک کر لیتے ہیں, لیکن پنجاب میں نون لیگ کی حکومت رہے گی. لیکن ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ عمران خان صاحب نے ان چیزوں کو نہیں مانا, اور نہ ماننے کی وجہ سے جو گزشتہ روز جو اس نے ایک سخت قسم کا میسج کنوے کیا ہے اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے بھی اور حکومت کے حوالے سے بھی, یہ اسی کا رد عمل تھا. اور اس کو دھمکیاں بھی ساتھ ساتھ دی جاتے رہی ہیں کہ فوجی عدالتوں میں آپ کے کیس چلائے جائیں گے, یہ کیا جائے گا, وہ کیا جائے گا. اگرچہ یہ دھمکیاں اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے تو نہیں تھی, لیکن نون لیگ کی بہت پرانی خواہش تھی کہ پاکستان تحریک انصاف کو اور فوج کو آمنے سامنے لایا جائے تاکہ اس کو مکمل کولیپس کر دیا جائے اور عوام کے دلوں میں اس کی نفرت پیدا کر دی جائے. عوام کے دلوں میں جو پاک فوج کی محبت ہے وہ کسی صورت باہر نہیں نکل سکتی, لیکن جو عمران خان صاحب سے متعلق محبت ہے وہ بھی کسی صورت نون لیگ کے پاس کی بات نہیں ہے, وہ باہر نہیں نکل سکتی. نہ PTI فوج کے خلاف آئی ہے اور نہ فوج PTI کے خلاف کوئی اس قسم کی کوئی کارروائیاں کرنے کا ارادہ رکھتی ہے, لیکن وہ خاموش ہے. لیکن اگرچہ نون لیگ کی بھرپور کوشش ہے کہ وہ عمران خان صاحب کا جو مقدمہ 9 مئی کے حوالے سے ہیں ان کا اگر وہ فوجی عدالتوں میں ٹرائل کیا جاتا ہے تو پھر PTI مکمل طور پر فوج کے خلاف ہو جائے گی, لیکن ایسا فی الحال نظر نہیں آ رہا. تیسری خبر یہ ہے کہ اب مولانا فضل الرحمان ان کے پاس آخری مہرہ رہ گئے ہیں حکومت کے پاس, اور وہ تیاریاں کر رہی ہے کہ ہم مولانا فضل الرحمان صاحب کی ملاقات کروائیں عمران خان صاحب سے. ہو سکتا ہے کہ وہ کوئی برف پگھلا دیں اور اس سیٹ اپ کو چلنے دیں. ابتدائی طور پر تو ہمیں اطلاعات یہ ملی ہیں کہ جو مولانا فضل الرحمان صاحب کے جو لیگل ٹیم کے ہیڈ ہیں جناب کامران مرتضیٰ صاحب, اس کی ملاقات ہونے جا رہی ہے اگلے 1-2 دن میں. لیکن وہ ملاقات کے بعد وہ پھر مولانا صاحب کو بریف کریں گے, اور مولانا صاحب بھی ریڈی ہیں عمران خان صاحب سے ملاقات کرنے کے لیے. اور عمران خان صاحب کو پہلے سے ہی یہ اس چیز کا بخوبی اندازہ ہے, اس کو پتہ ہے کہ جو میری لیڈرشپ جو باہر بیٹھی ہوئی ہے وہ اتنی کمزور ہو گئی ہے کہ وہ کسی صورت میں کسی کے سہارے کے بغیر اسٹریٹ موومنٹ چلانے کے قابل نہیں رہی ہے. اور چونکہ ہمارے بھی پاکستان تحریک انصاف کے اندر جو ذرائع ہیں ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ یہاں کی جو آزاد قیادت ہے وہ قید ہو چکی ہے, جو قید قیادت ہے وہ آزاد ہو چکی ہے ذہنی طور پر. اور جو آزاد قیادت ہے ان کے ذہنوں میں یہ ہے کہ اگر ہم ہو سکتا ہے کہ مولانا فضل الرحمان کے ساتھ مل کر اسٹریٹ تحریک چلاتے ہیں تو ہمارے اوپر ہو سکتا ہے کہ ریاستی جبر کم ہو. لیکن یہ ان کی خام خیال ہے, حالانکہ پاکستان تحریک انصاف کے پاس بہت بڑی اسٹریٹ پاور ہے, وہ انڈیپینڈنٹ بیس تحریک کا آغاز کر سکتی ہے, لیکن اس نے ایسا نہیں کیا. لیکن مولانا صاحب جو پاس جاتے ہیں عمران خان صاحب کے پاس, وہ کیا پیغام لے کر جاتے ہیں یا عمران خان صاحب مولانا صاحب کو کیا کہیں گے. اوور حال جو اس کو دونوں پارٹیوں کے جو نظریات کو اکٹھا کر کے دیکھا جائے تو میرا خیال ہے کہ یہ ملاقات انتہائی اچھی ثابت ہوگی, اور عمران خان صاحب مولانا صاحب کو قید کرنے میں کامیاب بھی ہو جائیں گے. اور مولانا صاحب ایز پر جو اس کمٹمنٹ وہ جائیں گے ملنے کے لیے, تو وہ آ کر حکومت کو بھی بتائیں گے. اس لیے حکومت کے یہ پسینے چھوٹے ہوئے ہیں, ساری قیادتیں باہر بیٹھی ہوئی ہیں,
गुज़श्ता रोज़ हम एक किसी झोंपड़े होटल में बैठे हुए थे, तो वहाँ एक हमारे दोस्त ने बात की है, लेकिन उस टाइम तो हमने उस बात पर ध्यान नहीं दिया। अब ये भी हो रहा है कि अल्लाह खैर करे, कहीं उस दोस्त की बात सच ना साबित हो जाए। उसका यूँ कहना था कि भाई हुकूमत जो ना एस्टेब्लिशमेंट पाबंदी लगाने जा रही है 5,000 के नोट के ऊपर, ताकि ये कोई मनी लॉन्ड्रिंग या करप्शन का जो लोगों के घरों में अरबों-खरबों रुपए जो पड़े हुए हैं, वो फौरी तौर पर बैंकों में आ जाएँ। ये जो पूरी क़यादत और जनाब ज़रदारी ख़ानदान और शरीफ ख़ानदान, ये जो सारे बच्चों समेत बाहर चले गए हैं, ये कहीं अपने पैसे की खपत तो वहाँ नहीं कर रहे। उस टाइम तो हम हँस पड़े, लेकिन अब मुझे ये भी थोड़ा-सा भिनक है कि यार उस दोस्त की बात को रद्दी की टोकरी में नहीं डाला जा सकता, बल्कि ऐसा मुमकिन भी है और ऐसा होता भी रहा है। तो नाज़रीन, मैं अब इस बात को आपको तक ये पहुँचाने में मुझे कोई हिचकिचाहट नहीं है कि इमरान खान साहब ने अपने सारे वो जो है वो चला दिए हैं। उनका ये कहना है कि हमें अगर आज़ादी मिलनी भी है, या जो मेरा आज़ादी का फ़ोकस है, नारा है, वो पे तकमील तक तब पहुँचेगा जब अवाम सड़कों पर निकल आएगी। लेकिन अब इमरान खान साहब को ये भी पता है कि मेरी क़यादत जो है वो इंतहाई नाक़िस हिकमत अमली के साथ चल रही है और वो ज़हनी तौर पर मफ़लूज हो चुके हैं। लेकिन अब ये क्या होगा, आज का टेस्टर आप खुद देख लें, क्योंकि वहाँ सवाबी के अंदर एक भरपूर किस्म के जलसे की वो जलसा जारी है। वहाँ से भी हुकूमत को भी और पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को भी या दीगर अपोज़िशन पार्टियों को भी या एस्टेब्लिशमेंट को भी एक मैसेज जाएगा कि उस जलसे के कॉन्सिक्वेंसेस क्या हैं, या वो क्या सोच रहे हैं, या अवाम कितनी रिचार्ज है। ये जलसा जो है ना, ये टर्निंग पॉइंट होगा। इसी के ऊपर अगले मुज़ाकरात होने चाहेंगे। इसी के साथ में नाज़रीन हम इजाज़त चाहते हैं। इंशाअल्लाह ताला मिलते हैं अगले व्लॉग में। तब तक के लिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।